सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद एक नई बहस छिड़ गई है। नैब बंद करने की बातें हो रही हैं, इस्तीफों के मुतालबे हो रहे हैं। हमारे साथ सीनियर कानूनदान रशीद रिजवी और हामिद खान साहब मौजूद हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। पहले मैं हामिद खान साहब आपसे पूछना चाहूँगा, आपकी इमरान खान साहब के साथ एक स्ट्रगल है जो आपने की एहतसाब के लिए, इंसाफ के लिए। आप समझते हैं वैसा ही एहतसाब, वैसा ही इंसाफ हो रहा है, और इस फैसले के बाद आप इस सारे मामले को कैसे देख रहे हैं? ये अफसोसनाक बात है जिस तरह से मैप कानून इस्तेमाल किया जा रहा है और किया गया है, वो बड़ा काबिल अफसोस है। ये इसी तरह है जिस तरह मुशर्रफ ने जब ये कानून बनाया था 1999 में, उसके बाद उसने सियासी तौर पर उसको इस्तेमाल किया था। तो अफसोसनाक बात है कि उसी अंदाज से इसको इस दफ़ा भी इस्तेमाल किया जा रहा है। मतलब अब दोनों जमातें पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग ना करें बल्कि रिफॉर्म हो, उसके लिए क्या किया जाए इस जजमेंट की रोशनी में? मैं समझता हूँ ये ग्राउंड ब्रेकिंग जजमेंट है जो उन्होंने दी है, और उन्होंने रास्ते खोले हैं आइंदा के लिए भी, क्योंकि इतने लोग इतने दिनों से और महीनों से जो है वो पाबंद सलासल हैं और बगैर किसी वजह के उनको अभी तक बेल नहीं दी गई है, उनको खामखा कन्फाइनमेंट में रखा हुआ है। तो मेरे ख्याल में ये सुप्रीम कोर्ट ने एक रास्ता खोला है ताकि उन लोगों को जो बगैर किसी वजह के, बगैर किसी सब्सटेंस, और अगर सब्सटेंस है भी तब भी किसी को बंद रखना इतना अरसा वो मुनासिब नहीं है। अगर उसके भाग जाने का खतरा नहीं है, वो उसका रिकॉर्ड, पास रिकॉर्ड ठीक है, आपने इन्वेस्टिगेशन कर ली है, अब उसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए ज़रूरत नहीं रही, फिर किसी को क्यों आप कन्फाइनमेंट में रखते हैं? ये बिल्कुल इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ है। तो ये मैंने समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने जो जजमेंट दी है ये एक बहुत अच्छा कदम उठाया है पाकिस्तान में इंसानी आज़ादियों के लिए और बुनियादी हुकूक को की इम्प्लीमेंटेशन के लिए। मतलब अगर आप जो बुनियादी हुकूक की बात कर रहे हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दूसरी अदालतों के फैसले मौजूद हैं, अब एग्जैक्टली क्या फ़र्क पड़ जाएगा? क्योंकि गिरफ्तारियां उसके बावजूद होती रहीं, जमानतें उसके बावजूद मनसूख होती रहीं। देखिए, ये मेरे ख्याल में इसकी इब्तिदा हुई है जजमेंट के साथ जो सुप्रीम कोर्ट ने दी है, क्योंकि एपेक्स कोर्ट की जजमेंट है, हाई कोर्ट्स को आइंदा से फॉलो करनी पड़ेगी। तो मैं समझता हूँ कि ये पहली इब्तिदा हुई है जो नैब के कानून के तहत जिनको गलत तौर पर पाबंद सलासल किया गया है, उनकी आज़ादियों के लिए, उनको बेल दिलाने के लिए और उनके की जो कन्फाइनमेंट्स को कम करने के लिए या ख़त्म करने के लिए मैं समझता हूँ एक अच्छा कदम है। रिजवी साहब, आपकी इस हवाले से क्या राय है? आप कैसे देख रहे हैं? मैं समझता हूँ दुनिया भर में जहाँ इस किस्म के इदारे होते हैं एंटी करप्शन, इनका इंडिपेंडेंट होना, इनकी इंटेग्रिटी, इनकी ट्रांसपेरेंसी बहुत ज़रूरी होती है। लोगों के में ट्रस्ट आए, लोगों में कॉन्फिडेंस आए। अब देखते हैं ये कि गुज़िश्ता 3-4 सालों में ये ग्राफ इनका बहुत गिरा है, नैब का, ट्रांसपेरेंसी का और इनकी इंटेग्रिटी का, और उस वजह से लोग ये इस किस्म की बातें कर रहे हैं कि ये लोगों को पहले गिरफ्तार कर लेते हैं, ख़ास तौर पे टारगेटेड लोगों को, सबको नहीं, टारगेटेड लोगों को गिरफ्तार कर लेते हैं और उसके बाद ये अपनी कार्रवाई शुरू करते हैं और उसमें 2-2 साल लग जाते हैं, इनके रेफरेंसेस नहीं आते। मैं आपको मिसालें दूंगा, 6-6 साल बाद रेफरेंस आए हैं, इनको समझ में नहीं आता केस का कि किस तरह से केस चलाया जाए। तो मैं तो चाहता हूँ, मैं समझता हूँ कि जो चेयरमैन हैं नैब, माशाल्लाह बहुत उनकी रेपुटेशन अच्छी थी, सुप्रीम कोर्ट के जज रहे हैं, उन्हें तो इस तमाम चीज़ें सुनने के बाद ख़ुद मुस्तफ़ी हो जाना चाहिए था कि जी लोगों का एतमाद ख़त्म हो रहा है, अब मैं कंटिन्यू नहीं कर सकता। इनकी जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, इनके जो प्रोविंशियल हेड है, डायरेक्टर जनरल्स जो होते हैं, ये मुस्तफ़ी हो जाना चाहिए था ताकि एक नई इंडिपेंडेंट बॉडी आए और लोगों का कॉन्फिडेंस हो। अब लोग मजाक समझते हैं, अगर जेन्युइन केस भी कोई होता है लोग समझते हैं कि ऐसे ही ये बनाया गया है इस पर केस।
تو یہ اینٹی کرپشن باڈی کا کانفیڈنس اور ان کا امیج ریسٹور کرنا اس حکومت کے لیے بہت ضروری ہے. میں سمجھتا ہوں اس میں بری طرح ناکام ہو گئی ہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ. اس کے دور میں جتنا گراف گرا ہے ماضی میں وہ مسلم لیگ یا پیپلز پارٹی کی حکومت میں اتنا نہیں گرا ہوگا. صاحب مگر یہ ظاہر سیاسی جماعتیں اپنی اپنی بات کریں گی، بٹ اس پوائنٹ سکورنگ سے بات آگے بڑھے، احتساب بھی ہو، ریفارمز بھی ہو جائیں، کیونکہ عدالتی فیصلوں کے باوجود گرفتاریاں ہوتی رہیں. یہ کیسے معاملہ آگے بڑھے؟ میں سمجھتا ہوں اس میں امیڈیٹ ریفارمز کی ضرورت ہے. اگر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ چاہتی ہے کہ اس کا امیج ابھرے نیب کا اور لوگوں میں ایک اعتماد بحال ہو نیب کا، تو ان کو پریشر ڈالنا چاہیے جسٹس جاوید اقبال صاحب پہ کہ مستعفی ہو جائیں، ان کی ٹیم مستعفی ہو جائے، ان کا بورڈ آف ڈائریکٹرز مستعفی ہو جائے، اور ایک ایسی انڈیپینڈنٹ ٹیم کو وہ لے کر آئیں جس سے لوگوں کا اعتماد بحال ہو. ورنہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ کچھ دنوں میں تو لوگ پتھر ماریں گے ان کی بلڈنگوں پہ اور ان کے افسران کو، جو امیج ان کا کریٹ ہو رہا ہے. اس کے لیے میں سمجھتا ہوں ریفارمز کی بہت ضرورت ہے، ورنہ یہ ادارہ بالکل تباہ برباد ہو جائے گا. اور یہ بڑی بدقسمتی ہوگی اس ملک میں جہاں کرپشن کا ریٹ اتنا ہائی ہے وہاں اینٹی کرپشن کے ادارے بند ہو جائیں. یہ بڑی بدقسمتی ہوگی. اس سے بچنے کے لیے میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کو ابھی جاگنا چاہیے خواب خرگوش سے ان کو، اور کچھ وہ کریں، ورنہ یہ بیان بازی سے تو ادارہ بالکل تباہ ہو جائے گا. حامد خان صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں چیئرمین نیب کو کیا اس حوالے سے اب کرنا چاہیے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہاں، جاوید اقبال نے بہت ڈسپوائنٹ کیا ہے. ایسے تو اس سے قبل بھی میری ان کے بارے میں اچھی رائے نہیں تھی. جو ہم جس پروسیس سے 2007 میں گزرے ہیں، جس طرح انہوں نے مشرف کے ساتھ اس وقت گٹھ جوڑ کیا تھا، افتخار محمد چودھری کے خلاف، ان کا ٹریک ریکارڈ اچھا نہیں ہے. اور اس ٹریک ریکارڈ کو سامنے رکھتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ جاوید اقبال موجود تھے ہی نہیں کبھی بھی چیئرمین نیب بننے کے. دوسری بات، آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ یہ جو اسامہ بن لادن والے جو ایپیسوڈ والا جو کمیشن بنا ہے، اس کو بھی انہوں نے ہیڈ کیا تھا 2011 میں. اس کی رپورٹ آج تک شائع نہیں ہو سکی، اور یہ بالکل اس رپورٹ پر خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. کوئی کسی قسم کا انہوں نے مطالبہ نہیں کیا کہ میری رپورٹ شائع کی جائے. ان سے بلکہ ہم پوچھ رہے ہیں کہ آپ کیوں نہیں کہتے کہ یہ منظر عام پہ آنی چاہیے. اور جب کمیشن بنا تھا تو اسی لیے بنا تھا کہ یہ رپورٹ جو ہے منظر عام پہ آئے. یہ 2-3 ایسے ان کے واقعات ہیں، ان کے پاس ریکارڈ جو ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے، اور پھر یہ بطور چیئرمین نیب کے ان کا جو پچھلے تقریباً 2.5-3 سال کا ریکارڈ ہے، وہ کوئی اتنا قابل ستائش نہیں ہے، کوئی اچھا نہیں ہے. تو میرے نزدیک ان کو چاہیے، اب ریٹائرڈ جج ہیں سپریم کورٹ کے، بہت کچھ کر لیا انہوں نے زندگی میں، ان کو اس کے بعد، اس ججمنٹ کے بعد ان کو ریزائن کر دینا چاہیے. رضوی صاحب، اس ججمنٹ کے بعد آپ کو لگتا ہے نیچے کی عدالتوں پر بھی اور نیب جس طریقے سے گرفتاری کرتا ہے اس پر فرق پڑے گا؟ شادب صاحب، معذرت کے ساتھ میں سمجھتا ہوں جو موجودہ نیب کے آرگنائزیشن ہے بڑے ڈھیٹ ہیں. یہ کچھ نہیں سیکھیں گے اس سے. 10 اور فیصلے آ جائیں لیکن یہ کچھ نہیں کریں گے. اس سے نہیں سیکھتے. ان لوگوں کو ریموو کرنے کی ضرورت ہے. ایک نئے خون کی ضرورت ہے نیب کے ادارے کو. بالکل فریش بلڈ ہو، انڈیپینڈنٹ لوگ ہوں، انٹیگریٹی والے ہوں، ریپوٹیشن والے ہوں، ورنہ یہ فیصلے آتے رہیں گے اور یہ ڈھیٹ بنے بیٹھے رہیں گے. بہت شکریہ. 2 سینئر قانون دان ہمارے ساتھ موجود تھے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. آپ سے کل کے پروگرام میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.